अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लीना शिगरी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह के खत का जवाब खत लिख कर दिया है। एक छत तले बैठकर मुकालमे के लिए खतूत लिखना वाज़ेह करता है कि अदालत उज़्मा के जजेस के माबैन तलखी काफी संगीन हो चुकी है। खत के मंदरजात के मुताबिक चीफ जस्टिस ने लिखा है कि जस्टिस शाह, आपने हकाइक जाने बगैर इल्जाम आयद किया है कि मैंने जस्टिस याया आफरीदी दूसरे सीनियर तरीन जज को बाईपास किया। जस्टिस याया आफरीदी को अगर कोई जजेस कमेटी का रुकन नहीं बनाना चाहता तो वो जस्टिस मुनीब अख्तर है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने ऑडियो लीक केस पर हुक्म इम्तना जारी करके केस समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं करने दिया। जस्टिस मुनीब उन दो जजेस में से थे जिन्होंने मुकदमात के बोझ से लापरवाह होकर गर्मियों की पूरी तातीलात की। तातीलात पर होने के बावजूद जस्टिस मुनीब ने कमेटी मीटिंग्स में शिरकत पर इसरार किया। ये रवैया अगले सीनियर जज जस्टिस याया आफरीदी पर उनका अदम एतमाद जाहिर करता है। जस्टिस मुनीब ने अर्जेंट आईनी मुकदमात सुनने से इनकार किया, छुट्टियों को फौकियत दी, सुप्रीम कोर्ट की रिवायत के बरक्स अपने सीनियर एडॉक जजेस का एहतराम नहीं किया। जस्टिस मुनीब ने एक मोअज़्ज़ज़ रुकन से गैर शाइस्ता रवैया इख्तियार किया। जस्टिस मुनीब महज अबूरी हुक्म जारी करके 11 बजे तक काम करते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर के साथी जजेस ने भी उनके इस रवैये की शिकायत की है। ऐसा नहीं लगता कि आप तमाम जजेस को एक जैसा तस्वुर करते हैं। मुझे यकीन है कि आप मामले को ज़ेर गौर लाते हुए अवाम के लिए कमेटी में दोबारा शामिल होते हुए अपनी शमूलियत से सुप्रीम कोर्ट की बिला तातुल कार्रवाई को यकीनी बनाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के लिए जो कुछ किया वो मुझे बताने की जरूरत नहीं, लेकिन अवाम में गलत बयानिए को खत्म करने के लिए आपने ऐसा करने पर मजबूर कर दिया। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये भी बताएं कि तहरीक इंसाफ ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सदारती ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में आज चैलेंज कर दिया है और एक तरफ इलेक्शन कमीशन ने भी मखसूस नशिस्तों के फैसले पर इजलास जो है वो बुलाए, बेनतीजा साबित हुआ और एक बार अब फिर सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन कमीशन ने रुजू कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में इस्तदा की है कि बताया जाए कि इलेक्शन तरमीमी एक्ट को फौकियत दी जाए या फिर अदालती फैसले को। सो ये मामला किधर जाके अब ठहरेगा। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि आज अडियाला जेल से बानी पीटीआई का अग्रेसिव स्टांस ही बरकरार है और रऊफ हसन साहब के एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात से मुतालिक जो पार्टी पॉलिसी के हवाले से उन्होंने बात की, उस बयान को उन्होंने मुस्तरद करते हुए कहा कि रऊफ हसन से कोई गलत फहमी हुई है। गंडापुर समेत पूरी पार्टी क़यादत को कहता हूं कि एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं, हम इनसे कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। 8 सितंबर के जलसे के बाद वाज़ेह कर चुका हूं कि हम किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट के लोग राइट दिखा के लेफ्ट मारते हैं। हमारे वकला कल सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करेंगे और 28 सितंबर को रावलपिंडी में जलसे के बजाय भरपूर एहतजाज किया जाएगा। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं मेंबर कौमी असेंबली और सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आज ही अपॉइंटमेंट भी हुई है उनकी, शेख वकास अकरम साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया। शेख साहब, सबसे पहले तो ये आज आपकी पार्टी में क्या पॉलिसी शिफ्ट आया है कि अब जलसे नहीं होंगे, एहतजाज ही होंगे? देखिए, ये मैं तो नहीं समझता ये कोई पॉलिसी शिफ्ट है। ये तो एक ऐसा फैसला है जो कि इस हुकूमत के, इस वस्ताई हुकूमत के, जब आप एनओसीज हमें नहीं अलाउ करेंगे और हमें आप ज़बरदस्ती उठा के जो है वो शहरों से बाहर फेंकेंगे एनओसीज के साथ, और फिर विद एनओसीज भी आप लोग कंटेनर्स खड़े करेंगे, डिटेंशन ऑर्डर्स निकालेंगे, हमारे बंदों को गिरफ्तार करेंगे, उनको हरासा करेंगे, यूथ को, खवातीन को। तो उसके बाद फिर ऑब्वियसली अगर आपने विद एनओसी भी हमारे साथ यही हरकत करनी है और इस किस्म का ट्रीटमेंट आपने अपोजिशन के साथ रखना है, तो फिर मैं ये समझता हूँ कि नज़र आ रहा है कि हमें लियाकत बाग रावलपिंडी में ये जलसा करने के लिए एनओसी नहीं देंगे। तो अब एहतजाज होगा और लियाकत बाग में ही एहतजाज होगा? बिल्कुल जी, ठोक बजा के होगा, लियाकत बाग में ही होगा। और ये जो एहतजाज है, जो प्रोटेस्ट है, ये हमारा आईनी हक है और वो हम करेंगे। अगर ये हमें एनओसी दे देते लियाकत बाग का तो एक जलसा होता, एक इवेंट होता, मगर इन्होंने क्योंकि हमें नज़र आ गया है कि ये ऐसा नहीं कर रहे, तो फिर अब ये एक एहतजाज होगा और पिंडी में होगा और लियाकत
बाग में ही होगा। और ऑल्दो शेख साहब आप लोग तो एनओसीज को बड़ा कंप्लाई भी कर रहे थे, लाहौर का जलसा 3 घंटे का टाइम फ्रेम दिया गया और आप लोग ने अच्छे बच्चों की तरह 3 घंटा फॉलो भी किया और वाइंड अप भी कर लिया उसको। सो आप लोग तो कंप्लाई कर भी रहे थे, बट अभी जब आप कह रहे हैं कि लियाकत बाग में ही होगा, एहतजाज होगा और अब एनओसीज के बगैर, क्योंकि एक सीरीज ऑफ जलसास की जो स्ट्रैटेजी नजर आ रही थी, सो अब एहतजाज होगा। ये नहीं कि आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और अपोजिशन पार्टी को आप शहरों से उठा के बाहर के और आप हमें एनओसीज भी दें तो वहां पे जहां पे लोगों का पहुंचना मुश्किल हो, और एनओसीज के साथ भी जब आप किसी किस्म की बेहूदगी का मुजाहरा करेंगे तो फिर अगर यही कुछ होना है तो देन व्हाई नॉट इन द सिटी। सो शेख साहब आप लोग कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करने के लिए भी फिर तैयार हैं कि इसके नतीजे में अरेस्ट होंगे, मजीद पर्चे कटेंगे? ये जेलें जितनी भर सकते हैं भर लें। मैं ये समझता हूं कि अगर ये हमारे आईनी हक यानी कि एहतजाज को, वो भी हमें हमारा आईनी हक भी देने को तैयार नहीं है और ये जेलें भरना चाहते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना वर्कर इनकी जेलों से डरता है, ना इनकी गिरर भपकियों से डरता है, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इनसे डरती है। और जब हम ये फैसला कर लेते हैं कि हमने एहतजाज करना है, एनओसी और नो एनओसी डजंट मैटर, तो फिर हम ये सारी चीजें पहले ही सोच लेते हैं कि इन्होंने हमारे साथ क्या। पर शेख साहब आप कह रहे हैं कि जेलें इन्होंने भरनी है तो ये भी कोशिशें कर लें। आप लोग ने तो अपने पार्टी के बानी को जो है वो बाहर निकालना था, इमरान खान साहब को, उनको रिहा करवाना था जेल से, तो ये तो आप लोग ऐसा लग रहा है कि उनको अब मौका फराहम करेंगे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आपने अगर आज खान साहब ने जो डायला में बात की है, अगर उन्होंने कहा कोई मुज़ाकरा, बड़ा विजिबल सी बात है। बात ये हो रही है कि एहतजाज हम क्यों कर रहे हैं। ये हम हकीकी अदलिया की आज़ादी के लिए कर रहे हैं, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं, और ये बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर अदलिया आज़ाद होगी, कानून और आइन के मुताबिक फैसले होंगे तो इमरान खान साहब जो है वो एक दिन में रिहा हो जाएंगे। सो अदलिया को इस वक्त हकीकी अदलिया को सपोर्ट करना, उसका तहफ़्फ़ुज़ करना, उसकी आज़ादी के लिए लड़ना खान साहब समझते हैं कि एक एक पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है और उस फ़र्ज़ को निभाने के लिए उन्होंने अपने जानेसारों को पुकारा है और वो वहां पहुंचेंगे। और कल तो जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर आप लोग ने एहतजाज की कॉल दे रखी है, लेकिन परसों पिंडी का भी एहतजाज आप कह रहे हैं कि अदलिया की ही आजादी के लिए होगा या कोई और टारगेट आप अचीव करना चाहते हैं? जी बिल्कुल, कल जो है वकला का वो भी इसीलिए है, और जो हमारा हफ्ते का एहतजाज जो कि लियाकत बाग रावलपिंडी में है, उसमें भी अदलिया की आज़ादी, आइन का तहफ़्फ़ुज़ और खान की रिहाई। हम ये समझते हैं कि आज़ाद अदलिया ही खान की रिहाई का ज़ामिन हो सकती है। और आपको लगता है कि जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे शेख साहब तनकीद भी की जा रही है कि अभी तक वो स्ट्रीट मूवमेंट उस तरह से जनरेट नहीं कर पाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो एक साइजेबल एहतजाज आप कर पाएंगे परसों के दिन? देखिए जी, जिस वक्त लोग तो हमें कहते थे कि आप अटक का पुल भी क्रॉस नहीं कर सकेंगे, लोग तो हमें कहते थे कि आप लाहौर भी नहीं पहुंच सकेंगे, लोग तो कहते थे हजारों के मजमे को लोगों की तो ऐसी एनके हैं कि उनको वो 2000 आदमी नजर आ रहे थे, मगर आप लोगों ने दिखाया, सोशल मीडिया ने दिखाया, दुनिया ने देखा कि इनके सारे दावे जो हैं वो बिल्कुल बर्बाद हो गए। अब बात यह है कि ये अपना जोर आजमाएंगे और जानिसारे इमरान खान जो है वो अपना जोर आजमाएंगे, और हम करना क्या चाहते हैं, एक एहतजाज, एक पुरअमन एहतजाज जो हमारा हक है। अब पुरअमन एहतजाज के ऊपर आप शेलिंग करें या आप उनके साथ लड़ाई करें या बदतमीजी करें, तो डिफेंस का, अपनी दिफा का हक तो वो भी है और हर पाकिस्तानी को है। सो मैं ये समझता हूँ हुकूमतों पर जिम्मेदारी होती है इन चीजों को इंश्योर करने की, लॉ एंड ऑर्डर की, और वो लॉ एंड ऑर्डर डंडे से इंश्योर ना कराएं, बाकायदा लीगल परमिशंस के लिए जब अप्लाई किया जाता है तो वो परमिशंस दें ताकि लोग अपना हक इस्तेमाल कर सकें। सो अगर कोई ऐसी कोई भी चीज होती है तो जिम्मेदार ये हुकूमत होगी। हमारे लोग, खान ने कह दिया जी, जब कप्तान ने कह दिया तो गल होगी जी। बट शेख साहब, आपने जहां पर जिक्र किया और कल के भी एहतजाज के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के 2 धड़े आमने सामने नजर आ रहे हैं, बहुत वाजे अब जो इंटरनल फ्रैक्चर्स हैं वो सामने पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं। सो कल के एहतजाज में पीटीआई किस साइड पर है? देखिए, पीटीआई तो जजों के साथ है। हम तो ये समझते हैं कि जो हमले करने की कोशिश की जा रही है और जो अदलिया को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है, उस पे हम तो हकीकी अदलिया के साथ हैं, उन जजेस के साथ हैं जो आइन और कानून के मुताबिक चलना चाहते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि कोई 2 धड़े नहीं है, एक ही धड़ा है। जो वकील है, जो जेन्युइन वकील है, वो चाहता है कि अदलिया आज़ाद हो, लोगों को इंसाफ मिले, कानून के तहत फैसले हों। ये बाकी लोग तो फिर आपको पता है ना, हुकूमतें खड़ी करती हैं, उनको फंड किया जाता है,
उनको एजेंडास दिए जाते हैं, तो वो मैं तो नहीं समझता कि वो जेन्युइन कोई वो है। जेन्युइन तो वो है जो अदलिया के हक के लिए खड़े। राइट। वकास साहब, मैं आखिर में एक जो सवाल है वो करना ये चाह रही हूँ कि अब से कुछ देर पहले मौलाना साहब से सलमान अकरम राजा साहब और दीगर की मुलाकात भी हुई। सलमान अकरम राजा साहब ने ये दावा भी किया है कि मौलाना साहब उनके साथ हैं, आपकी जमात के साथ हैं। मौलाना साहब फिल वक्त साथ हैं या वाकई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं? देखिए जी, राय साहब की मुलाकात हुई है मौलाना फजल रहमान साहब से, और वो हकीकी बारों में हमारे साथ खड़े हैं। उन्होंने इस बात का यकीन दिलाया है। और ये आईनी तरमीम के हवाले से जो मुसवदे की बात की जा रही है कि सलमान अकरम राजा साहब कामरान मुर्तजा साहब के साथ मिलकर ही मुसवदा तैयार करेंगे, ये JUI का मुसवदा होगा या PTI का कहलाएगा? देखिए नहीं, वो ऐसे किसी एक नए मुसवदे की बात नहीं हुई। वो बात ऐसे हुई कि एक तो उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसके हवाले से किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज नहीं है। फिर आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की एक्सेप्टेंस की बात हो रही थी, वो भी उन्होंने कहा कि वो उस शेप या शक्ल में जिसमें हुकूमत बताना चाहती है उस तरह नहीं होगी। तो इन चीजों को कैसे इससे निपटा जा सकता है और उसका कैसे मुकाबला किया जा सकता है, लेकिन ये भी किसी आईनी तरमीम का के एक मुसवदे की शक्ल इख्तियार करेगा या नहीं? देखें, हम तो इस हुकूमत के किसी भी वार को जो है वो हम कामयाब नहीं होने देंगे। हम किसी किस्म की अमेंडमेंट के हक में नहीं। राइट, थैंक यू सो मच शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख वकास अकरम से बात कर रहे थे, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और जिन्होंने कहा कि अब NOCs के बगैर ही एहतजाज किया जाएगा। परसों के दिन पिंडी में लियाकत बाग में भरपूर एहतजाज किया जाएगा, शेख साहब ने भी कहा, और बगैर किसी टर्म्स एंड कंडीशन, बगैर किसी NOC के ये एहतजाज करेंगे और उसकी कॉन्सिक्वेंसेस भी फेस करने के लिए तैयार हैं। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हमें सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार काशिफ अब्बासी साहब ज्वाइन करेंगे, जिनसे हम हालात हाजरा पे तज्ज़िया लेंगे एक ब्रेक के बाद। और नाज़रीन, मौजूदा सियासी, पार्लिमानी और कानूनी स्ट्राइफ पे बात करेंगे। इस वक्त हमें सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार काशिफ अब्बासी साहब ज्वाइन कर रहे हैं। काशिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। काशिफ साहब, जो इस वक्त की सिचुएशन नजर आ रही है, सीम्स लाइक कि तमाम जो इदारे हैं वो एक फाइट का सामना कर रहे हैं फ्रॉम विद इन एंड इवन आउटसाइड। एक कॉन्फ्लिक्ट है जो एस्केलेट हुए पे हुए जा रहा है बिटवीन गवर्नमेंट, जुडिशरी, डिफरेंसेस बड़े डीपन हो रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट और बिलखुसूस काजी फैज ईसा साहब जो कि मास्टर ऑफ द रोस्टर है, वो भी एक लाइमलाइट में, उनके दरमियान के भी जो डिफरेंसेस है वो पब्लिक डोमेन का हिस्सा हैं। फिर एक तरफ आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी देख रहे हैं जो आज वही ग्राउंड अडॉप्ट कर रहा है जो कि डिटेल जजमेंट रिजर्व सीट्स पे आने के बाद गवर्नमेंट जो स्टांस अडॉप्ट की हुई थी, आज बाकायदा तौर पे इलेक्शन कमीशन भी वही कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर सुप्रीम है या पार्लियामान की लेजिस्लेशन सुप्रीम है। अप फ्रंट एक डिफाइंस नजर आ रही है। आपको ये सब कुछ क्या बता रहा है काश साहब, और मामलात किस तरफ जा रहे हैं? देखिए, एक तो एक चीज जो आपको बड़ी वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है कि तमाम इदारों को अलाइन करने की कोशिश की जा रही है एक पोजीशन के साथ, जिसमें वो जो ताकतवर लोग हैं, जिस तरीके से वो ये सारा कुछ चलाना चाहते हैं, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि तमाम इदारे एक जगह पे आके खड़े हो जाएं। जो हम लाइन दें, तमाम इदारों को उसी लाइन के मुताबिक चलना चाहिए। आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मिसाल दी। मैंने तो अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस तरह बदमाश बन के सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के सामने खड़ा हो गया हो। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला लिखा है, बड़ी तफसीलन ये सारी बातें उसमें एड्रेस की गई हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले में, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये दूसरी वजाहत देनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि हुकूमत ये चाहती है और ताकतवर लोग ये चाहते हैं, और उन लोगों का एक प्लान है, और प्लान ये है कि 2/3 अक्सरियत असेंबली में चाहिए। उसके लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा किया जाएगा। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो काफी अरसे से ये गेम खेल रहा है। आप ये अगर पढ़ें जो तफसीली फैसला आया मखसूस नशिस्तों का, ये तो पूरी चार्जशीट है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ कि कैसे आपने एक सियासी जमात को सियासी जमात ही नहीं रहने दिया, कैसे आपने उनके लोगों को आजाद कर दिया। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सब किया है, और वो इस वजह से किया है क्योंकि उस वक्त यही करना मकसूद था। ये इस सारे माहौल में इलेक्शन कमीशन का रोल तो बड़ा वाज़ेह था कि वो क्या करना चाह रहा है। अब आने जरा सुप्रीम कोर्ट की तरफ। अभी आपने काजी फैज साहब का जिक्र किया और आपने अंदरूनी इख्तलाफ का जिक्र किया। अंदरूनी इख्तलाफ भी इस बैरूनी इख्तलाफ के ही तनाजुर में देखें कि इस वक्त कोशिश क्या हो रही है। कोशिश ये हो रही है कि एक आईनी कोर्ट बना दिया जाए। अब ये बात बड़ी अच्छी है, सब कहेंगे हमने तो अपने मंशूर में लिखा था, लेकिन बात शुरू कहां से हुई थी? शुरू हुई थी टेन्योर कर दे जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, काजी फैज साहब का। या आपको याद होगा लॉ मिनिस्टर ने कहा था, काजी साहब ही नहीं माने। उसके बाद कहा गया उम्र 68 साल कर दें, उसमें काजी साहब मान गए
لیکن آئینی ترمیم چاہیے تھی اور دوسری جماعتیں نہیں مان رہی تھی کہ یہ پرسن اسپیسیفک ہو جائے گا. پھر کہا گیا جناب ٹاپ 5 ججز میں سے کسی ایک کو حکومت چن لے. یہ تمام کوشش ہو رہی تھی یا کسی ایک صاحب کو رکھنے کے لیے یا 2-3 کو نہ رکھنے کے لیے, کہ ان کو کسی طرح اس سسٹم سے, اس نظام سے باہر نکالا جائے. ایک ایسا کورٹ بنے جس کو پاکستان کے وزیر اعظم چنیں گے, ان کی یعنی سیاستدان یہ فیصلہ کریں گے کہ کون سے جج ہوں گے. کیونکہ آپ کو مثال دی جائے گی امریکہ کی, لیکن ہم امریکہ کی طرح چلتے نہیں ہیں. Absolutely. یہاں پر جو بھی ہوتا ہے اس کے پیچھے کوئی ڈیزائن, کوئی سیاست ہوتی ہے, کوئی ڈیزائن ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی آپ کو سائنس نظر آئے گی, کوئی فنکاری نظر آئے گی, کوئی واردات نظر آئے گی. اور یہاں پر بھی وارداتیں پڑی ہوئی ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ساری واردات کس لیے, پورا نظام تباہ کرنے کے در پہ لگ گئے. صرف اس وجہ سے سارے اکٹھے ہو جائیں اور یہ ملک ہماری مرضی سے چل لے. اس وقت پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے جو ڈیمیج کیا جا رہا ہے ریاست کو, ریاست پاکستان کو؟ کین وی افورڈ دس؟ دیکھیں, سپریم کورٹ سے بڑے اختلافات رہے ہیں لوگوں کے پچھلے 20 سال میں. ہم خود اس کے اندر بڑے ایکٹیولی رہے ہیں, چاہے وہ لائرز موومنٹ ہو یا اس کے بعد کے واقعات. سپریم کورٹ ہمیشہ ڈیوائزو رہا ہے کچھ سیاسی معاملات میں, بٹ لارجلی اس کو ڈیمولش نہیں کیا گیا, کوئی امپلوژن کا شکار نہیں ہوا سپریم کورٹ. لیکن ہم کیا یہ افورڈ کر سکتے, کیا یعنی آپ اس ملک کا عدالتی نظام تباہ کر دیں صرف اس وجہ سے تاکہ ہماری مرضی کے لوگ ایک سرٹن جگہ پہ آ کے ہماری مرضی کے فیصلے دیں؟ جب تباہ کر دیں گے اس کو کھڑا کون کرے گا؟ اصل سوال یہ ہے. آپ کا نظام, آپ دیکھیں الیکشن کمیشن پاکستان, سپریم کورٹ, پارلیمان, اگر یہ سارے ادارے ہی آپ کو نظر آ جائیں, پارلیمنٹ کو دیکھیں, فارم 47 کی پارلیمنٹ کون نہیں جانتا؟ یہ پارلیمنٹ 2/3 اکثریت کے ساتھ ترمیم کرنے جا رہی ہے. کیوں؟ کیا آپ مائنورٹی کو یہ رائٹ دیتے ہیں کہ آپ آ کے آئینی ترمیم کر لیں؟ لیکن کر رہے ہیں. آپ ایک کورٹ کو بھی برباد کرنے کے چکر میں. اینڈ ان آل دس کاش صاحب, جس طرح کے آپ نے سارے ایونٹس کا حوالہ دیا گزشتہ 1.5 سال میں, جو کچھ ہم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں, کنٹمپچس تو اس پورے سینیریو میں ایک بہت ہی چھوٹا سا لفظ لگتا ہے, نظر آتا ہے. جس طرح سے ایک فائنل آربیٹر کی, اور ہمیشہ سے یہی سنا جاتا تھا ایک لاسٹ ریزورٹ ہے, اس کا فائنل ورڈ ہی از دا فائنل سے. اگر وہی انٹرپریٹ دیٹ ول بی سبجیکٹ ٹو انٹرپریٹیشن بائی دی ایگزیکٹو, تو پھر کدھر معاملات جو ہے وہ کیا پھر طاقت کے زور پر ہوں گے, وہ کیا سڑکوں اور احتجاج کے تھرو ہوں گے؟ سو قاری صاحب یہ ضرور بتائیے گا, یہ 63A اور آئینی ترمیم کا جہاں پر آپ حوالہ دے رہے ہیں, 63A سے متعلق ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی جو بینچ کی کمپوزیشن ہے, آپ کو لگتا ہے کہ جو اوریجنل ججمنٹ تھی which was authored by جسٹس منیب اختر صاحب, اس کو یہ ریویو بینچ نلیفائی کر سکتا ہے؟ دیکھیں جی, لیٹس بی آنسٹ, مطلب پبلک ڈومین میں یہ بڑی باتیں کی گئی بینچ فکسنگ کی, کہ بینچ بنتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے پاکستان میں سب کو کہ فیصلہ کیا ہوگا. بھائی اس سے آگے کیا کہیں, بینچ بنتا ہے تو پتہ لگ جاتا ہے کہ فیصلہ کیا ہوگا. لیکن یہ بات بھی حکومتی سرکلز میں یہ چل رہی ہے, ہو جائے گا. پی ٹی آئی کے 4-6 لوگ 8 لوگ توڑ لیں گے, زیادہ کیا دوبارہ الیکشن لڑا کے ان کو واپس لانا ہے, لے آئیں گے ہم ان کو. جو فائنل آربیٹر کی بات کی نا, دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کسی کی چیز آپ کو پسند آئے یا نہ پسند آئے, وہ تھی تو اس جگہ پہ 40% غلط ہوگی, 60% ٹھیک بھی رہی ہوگی. ہم اب اس جگہ جا رہے ہیں جب فائنل آربیٹر جو بھی ہوگا وہ فائنل آربیٹر اس کو مانے گا نہیں. یعنی اس میں تبدیلی کیا کریں گے آپ؟ ہمیں نظام بنانے ہیں, اس کو مضبوط کرنا ہے, ریفارمز کی ضرورت ہے عدلیہ میں. لیکن آپ ریفارمز یہ ہمیں نہ دکھائیں کہ ریفارم اس لیے نہیں کی جا رہی کہ ادارہ بہتر ہو, ریفارم اس لیے کی جا رہی ہے کہ ہمارا نفع کس چیز میں, ہمیں مفاد سیاسی چاہیے, وہ سیاسی مفاد کی پروٹیکشن کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے. یہ امپریشن نہیں جانا چاہیے. سیمز لائک کہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے اقتدار جو ہے ان کا ایک امورٹل نظر آئے. بلاول صاحب کا آپ نے ریسنٹلی انٹرویو بھی کیا, اور انہوں نے آئینی عدالت کے بھی حوالے سے کہا کہ یہ بی بی کا یہ ایک خواب تھا, اور چارٹر آف ڈیموکریسی جو کہ ایک انفنشڈ ایجنڈا ہے وہ اس کا حصہ بھی تھا. سو اس لیے اس آئینی عدالت کو اور یہ بن کے رہے گی. لیکن اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ کاش صاحب آپ نے دیکھا ہوگا, اس کا جو پوائنٹ نمبر 23 تھا وہ ہارس ٹریڈنگ اور فلور کراسنگ کے حوالے سے بڑا واضح تھا. سو یہ مطلب اس انفنش ایجنڈا کے حصے میں وہ شکے یا وہ نکات جو ہے وہ کب اس کا حصہ بنیں گے؟ دیکھیں, یہ جو آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی نا, میں جو فریمرز تھے چارٹر آف ڈیموکریسی کے, میں ان سے بات کر رہا تھا, بڑے لوگوں سے بات کی پیپلز پارٹی کی سائڈ پہ. تو اس کا کانسیپٹ کیا تھا کہ سی او ڈی میں کیوں لکھا گیا؟ کیونکہ پرویز مشرف صاحب کا دور تھا, تمام جج نیچے سے ہائی کورٹس میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی, ان کا کہنا تھا کہ یہ سارے کے سارے
परवेज मुशर्रफ साहब के मंजूर नजर जज आ गए थे और ज़ाहिर है उन्होंने फैसले भी वही देख देख के करने थे। तो इसलिए कहा गया कि इस फौजी तसल्लुत से आज़ाद किया जाए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को और एक नया कोर्ट बनाएंगे हम जब आएंगे, ताकि हम आईनी और कानूनी मामला सीधे कर सकें। लेकिन यहां पर तो जिस सोच के मुताबिक किया जाता है उसके बिल्कुल मुखालिफ ये काम किया जा रहा है कि एक हाइब्रिड निज़ाम जिसका सारे हिस्सा, आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में फ्लोर क्रॉसिंग की बात की, वो तो किसी को पसंद नहीं आएगा, लेकिन इसमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात के ऊपर भी तो बड़ा वाज़ेह तौर पे बताया गया कि किसके कैसे ताल्लुकात होने चाहिए, कोई उनसे एंगेज नहीं करेगा, कोई उनके साथ रल के हुकूमतें नहीं बनाएगा या सियासत नहीं करेगा। लेकिन वो सब हो रहा है, यहाँ पे एक हाइब्रिड रजीम चल रही है। फिर कहा जा रहा है कि हम मजबूर हैं। का देखिए हम सब और मजबूरी है। मजबूरी क्या है भाई, को पूछे बिलावल साहब से, बिलावल साहब आपकी मजबूरी क्या है? मजबूरी यही है कि सर ऑर्डर आ गए। अब जो ऑर्डर आ गया हम तो उस ऑर्डर के सामने खड़े नहीं हो सकते। तो मौलाना साहब आप खड़े हो जाएं, मौलाना साहब कुछ थोड़ी आप कोशिश कर लें कि आर्टिकल के ऊपर आप थोड़ा वजन डालें ताकि हम उसको निकालें, और निकाल भी दिया है अपेरेंटली। मौलाना साहब कल बता रहे थे कि वो आर्टिकल 8 की जो तरमीम है वो निकाल दी गई है मुसवदे से, जो आईनी मुसवदा था। और वो रेडी है, क्योंकि आपने जो जिक्र किया कि आपकी मुलाकात उनसे हुई, वो इस तरमीम के लिए मौलाना साहब रेडी हैं, तैयार हैं? देखिए इंप्रेशन यही है, मौलाना साहब ने जिस तरीके से इसको पिच किया कल के वो क्या करेंगे या क्या हो रहा है, उसमें यही कहा गया है देखें जी ये भी हमारी डिमांड थी, ये भी हमारी डिमांड मंजूर कर ली गई, हमारी डिमांड आर्टिकल 8 और 9 पर थी, उसको बिल्कुल ही निकाल दिया गया है। उन्होंने फिर ये भी कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है वो हमारी डिमांड ही थी, और हुकूमत हमें कह रही है कि सर आपके कहने पे हम ये कर रहे थे। फिर जो जजेस की ट्रांसफ़र है हाई कोर्ट की, जब ये मैंने सवाल पूछा हो तो उस पर कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा मेरा तो इस पर मौक़िफ़ ये है कि ये अच्छी चीज़ है। अब सवाल बाद में मैंने कहा जी पाकिस्तान में तो ये होगा कि कोई सरकार का केस हाई कोर्ट में चल रहा होगा और सरकार को लगेगा कोई जज मेरी लाइन पे नहीं जा रहा तो उसको उठा के ट्रांसफ़र कर देगी। बिल्कुल। तो ये कैसे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को इंश्योर करेगी? लेकिन उसका जवाब नहीं दिया। लेकिन बहुत से डिफरेंट नुकात पर, यानी उन्होंने, मौलाना ने ये भी कहा कि जो मिलिट्री कोर्ट है वो बन जाए सनसेट क्लॉज के साथ के 2 साल के लिए हमें इजाज़त दे दे। सो ऐसा लगा कि बहुत से मामलात तय हो गए हैं, बहुत से मामलात पर एग्रीमेंट हो गई है कि करना क्या है, और यानी इस वजह से मुझे लगा कि मौलाना उस तरफ जाएंगे। लग ऐसे ही रहा है हमारा। कल रात को भी हम बहुत से दोस्त इकट्ठे थे जो ब्रीफिंग में भी थे, किसी के घर खाने पर इकट्ठे थे, तो वहां पर भी सबका कंसेंसस यही था जो एटलीस्ट अटेंड किए हुए थे ब्रीफिंग, कि हाँ लगता है मौलाना साहब तैयार हो गए आईनी तरमीम के। और मिलिट्री कोर्ट्स के भी हवाले से आप जो कह रहे हैं कि मौलाना साहब उसकी भी हिमायत कर रहे हैं। जी उन्होंने ये सनसेट क्लॉज का जिक्र किया कि अगर सनसेट क्लॉज के साथ किया जाए 2 साल तक, अगर मिलिट्री को देखें जी, मुल्क के हालात देखें, इसी वजह से मिसिंग पर्सन्स होते हैं, तो अच्छा ना मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा। तो कहा गया सर इसका तनाजुर 9 मई है कि 9 मई के लोग भी हैं जिनका मिलिट्री ट्रायल होना है। हाँ जी, फिर अब होना है तो होना। तो वो मेरा ख्याल है वो उस पर भी तैयार थे कि एक सनसेट क्लॉज के साथ मिलिट्री कोर्ट्स में भी ट्रायल्स होने चाहिए। राइट। काश साहब, अब थोड़ा जरा पीटीआई और पीएमएलएन की पॉलिटिक्स पे भी मैं चाहूंगी आप जरा कमेंट करें। नवाज शरीफ साहब के बारे में बड़े अरसे से सुन रहे हैं कि वो लंदन जाएंगे, मुल्क से बाहर जाएंगे। ये वोट डाल के जाएंगे या वोट डाले बगैर जाएंगे? देखिए अगर तो वोट का मामला आ गया, मुझे लगता है डालना तो इतना टाइट वोट है कि मौलाना एक वोट मैटर करता है। लोग यहाँ पर जब बुलाया गया था लास्ट टाइम, सारों को इकट्ठा बेचारों को किया था इन्होंने इस्लामाबाद में वोट डालने के लिए, तो एक साहब की वालदा वेंटिलेटर पर थी, एक एमएनए की, और मिन्नतें करते रहे कि मुझे वापस जाने दें, उनकी तबीयत बहुत ख़राब है। लेकिन कहा गया नहीं आपने वोट डालना है। एक भेड़ बकरियों की तरह उनको असेंबली के अंदर किसी को पता नहीं। ये लेजिस्लेटर्स हैं, इनको पता आप क्या कहते हैं अंग्रेजी में? लेजिस्लेटर, कानून बनाने वाले, कानून साज। और कानून साज और लेजिस्लेटर को ये भी पता नहीं कि मुसवदे में क्या लिखा है। उनको सिर्फ ये कहा जा रहा था कि जो ही मुसवदा आएगा सिर्फ आपने यस करके उसको पास कर देना। और फिर ये कहते हैं, बिलावल साहब जब 63A को डिफेंड कर रहे थे तो क्या कमाल की दलाइल दे रहे थे कि आज़ाद करें कानून साजों को, यानी लेजिस्लेटर्स को, कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले करें। यहाँ पे अपने ज़मीर के फैसले तो मुश्किल ही हुआ करते हैं। लेकिन ये बात मियाँ साहब की एक और चीज़ मेरे जहन में आई, वैसे ही हम देख रहे थे इस चीज़ को, एक सेहतमंद पंजाब की कैंपेन पंजाब चला रहा है। मतलब इतना सेहतमंद पंजाब है, लेकिन मियाँ साहब को सेहत लेने के लिए या अपने टेस्ट कराने के लिए और इलाज कराने के लिए जाना पड़ता है। तो कौन सा सेहतमंद पंजाब? Which is very unfortunate as well। बिल्कुल। ये भी देखें
बकाया ये साहब, गरीबों को जो छोटी मोटी सेहत का चाहिए ना, डिस्प्रिन की गोली, उतना सेहतमंद पंजाब है या वाकई में सेहतमंद पंजाब है जिसमें आप अच्छे अच्छे अस्पताल बना रहे हैं जहाँ पे ये अमीरों का और एलीट का इलाज करें ना, ऐसा अस्पताल बनाएं जिसमें गरीब का भी इलाज हो और मियाँ साहब भी यहाँ पे इलाज करा सकें। बट कायर साहब, ऑन अ बिगर कैनवस आपको नजर क्या आ रहा है? मियां साहब की फिर खामोशी के पीछे वजह क्या है? इतना कुछ हो रहा है, इतनी तरमीम लेके आई जा रही है, पावर्स जो है वो नजर आ रहा है बाकायदा तौर पे एब्डिकेट हो चुके हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज एब्डिकेट हो गई हैं। आपके ख्याल में नवाज शरीफ साहब हैज ही लॉस्ट द ग्रिप ओवर हिज पार्टी, या फिर सब कुछ उनको इस वक्त इक्तदार या सीएमशिप की मजबूरियां ही आड़े आ गई हैं? नहीं जी, देखिए सियासत की मजबूरियां जो आड़े आ गई, उनका मुखालिफ उनकी शायद कैलकुलेशन में उनसे बहुत ज़्यादा मकबूल हो गया, जिसका नतीजा उन्होंने 8 फरवरी को देखा कैसे वो अपने घर की सीटें हार गए। यानी वो लाहौर की सीट हार गए, यहाँ से लेकर पंजाब वो अंदर चले जाएं, जीटी रोड की कोई एक सीट मुस्लिम लीग नून नहीं जीत सकी। किसी ने सोचा था मुस्लिम लीग नून का ताना क्या था सियासत का, ये जीटी रोड की पार्टी है जी, जीटी रोड हार गई पूरे का पूरा, एक सीट नहीं निकली। यानी जो लाहौर के भी अगर मैं आपको सुनाऊं किस तरह से आरओ उसको इकट्ठा किया और मियां साहब के हल्के के आरओ के साथ क्या हुआ, तो किस तरह मुश्किल से सीटें निकाल के दी गई। अब उन हालात में मियां साहब को यह लगता है कि मेरा जो मुखालफ है वो जाने और ताकतवर लोग जाने, तुसी सानू उन्हें खत्म करके दोगे, आपको जो खिदमत चाहिए हम वो खिदमत करने को तैयार है। ये है एक चीज जो अभी फिलहाल नजर आ रही है। मेरे लिए ज्यादा सरप्राइजिंग पीपल्स पार्टी है, क्योंकि उन्होंने तो अपना रिटेन किया वोट बैंक सिंध का ज्यादा, लार्जली इंटीरियर सिंध का, चले 4-6 सीटें आगे पीछे होना पाकिस्तानी सियासत में कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं। लेकिन जिस तरह बिलावल अपने आप को पेश कर रहे हैं, अपनी सर्विसेज पेश कर रहे हैं, कि मैं करके देता हूं आपको, वो मेरे लिए जरा ज्यादा परेशानी का बाइस है। क्योंकि पीपल्स पार्टी वो पार्टी थी जिसको देखा जाता था कि आइन, कानून, इखलाकियात, जब भी ये मुश्किलात आएंगी, पीपल्स पार्टी बेशक हम गवर्नेंस से हम उसकी डिसएग्री करें, इख्तलाफ करें, लेकिन इन चीज़ों पे खड़ी हो जाएगी। तो मियां साहब ने खामोशी इस वजह से इख्तियार की है। ग्रिप का कोई मसला नहीं मियां साहब को, पार्टी की ग्रिप उनकी अपनी जगह मौजूद है। शहबाज साहब उनके बाहर नहीं जाएंगे, मरियम नवाज कैसे जा सकती हैं उनके बगैर। सो नवाज शरीफ की कई भी बात आखिरी बात है, हरफ आखिर है पार्टी के अंदर। लेकिन क्या असल मसला सियासत है? वो सियासत करके शायद उनको लगता है कि हम नहीं जीत सकते, तो यही करके जीत सकते हैं। तो मुझे ये लगता है कि वो सारा कुछ फिर आउटसोर्स कर दिया गया है और मियां साहब वो कह रहे हैं हाथ दस्तखत करने या अंगूठा लगाने के लिए तैयार हैं कि जो आप कहेंगे हम कर देंगे। राइट, बकाया साहब, एट द सेम टाइम उनका ओपोनेंट जो है उनकी भी अभी तक वो बड़ी क्लैरिटी नजर आ रही है इमरान खान साहब की। आज भी हम देख रहे थे वो जो गैर रस्मी उन्होंने गुफ्तगू की सहाफियों से, उसमें उन्होंने यही कहा कि एस्टैब्लिशमेंट से कोई बात नहीं होगी। ऑल्दो आपको पता है रऊफ हसन साहब अभी कुछ दिनों कबल कह चुके हैं कि हमारी पार्टी पॉलिसी है एस्टैब्लिशमेंट से एंगेज हम करें। खान साहब ने इसको आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा रऊफ हसन की गलतफहमी हुई होगी। साथ साथ उन्होंने ये भी रिटरेट किया कि एस्टैब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात का फायदा ही नहीं है, वो राइट दिखा के जो है वो लेफ्ट मारते हैं। हाँ, तो इमरान खान साहब की इस क्लैरिटी के साथ एंड वेरी सेज कि पिंडी का अब ये जलसा नहीं होगा, भरपूर एहतजाज होगा। कल सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी उनके वकला एहतजाज करेंगे। सो किस तरफ अब मामलात इनके जाते हुए दिखाई दे रहे हैं? आई कीप आस्किंग यू द सेम क्वेश्चन इन एवरी शो कि आपको इमरान खान साहब इस क्लैरिटी के साथ कब तक बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं? बाहर तो आते हुए नजर नहीं आ रहे जी। लगता ऐसा ही है कि जब तक साइयों का जोर चलेगा इमरान खान साहब अंदर ही रहेंगे, वो बाहर नहीं आएंगे। ये जो बीच में आपने सुना मुज़ाकरात वगैरह वगैरह, इमरान खान साहब के लिए फिलहाल इस सिस्टम में कोई गुंजाइश नहीं। उनको जो सिस्टम जिस तरह सोच रहा है वो यही है कि यही हुकूमत चलेगी। आप देख रहे हैं कि सारा निज़ाम उसी तरफ उसको चलाने के लिए कोशिशें कर रहा है कि किस तरह ये भी मैनेज कर लें तो अदलिया भी मैनेज हो जाए तो बाकी इदारे भी मैनेज कर लें, तो इमरान खान साहब अंदर रहेंगे। लेकिन क्लैरिटी उनके पास भी नहीं है। देखिए, या तो आप कहें कि मैं डेमोक्रेट हूं या आप नहीं है। ये नहीं हो सकता कि आप ये भी कहें कि मैं डेमोक्रेट हूं, मैं जमहूरियत की लड़ाई लड़ रहा हूं और मुज़ाकरात आपने इस्टेब्लिशमेंट से करना। तो आपका काम था जमहूरी सियासी जमातों को उनसे मुज़ाकरात करना। तो क्लैरिटी अब देखें, परसों का जलसा कैंसिल कर दिया। आई जस्ट डोंट गेट इट कि ये जलसा कैंसिल करके जो एहतजाज कर रहे हैं, क्या इनको लगता है कि हम जलसा बड़ा नहीं कर सकेंगे और इस वजह से जो एम्बैरेसमेंट होती है, लोग बंदे गिनते हैं, उसकी वजह से एहतजाज में कोई बंदा थोड़ी गिनता है कि कितने बंदे आए हैं। बट आपको लग रहा है काश साहब कि ये सीरीज ऑफ जलसाज भी या एहतजाज भी, इनको ये मोमेंटम पीटीआई जो है
نہیں گین کر پائے گی اس سے؟ دیکھیں اگر کریں گے تو مومنٹم آئے گا نا. دیکھیں پہلا جلسہ جو انہوں نے اسلام آباد کا کیا واز اے گڈ شو. لاہور کا جلسہ واز این اوکے شو, لیکن آپ کو پھر بھی یہ کرتے رہنا ہے تاکہ آپ بندے بار بار دکھا سکیں کہ دس از آر اسٹریٹ پاور, دس از آر اسٹرینتھ, لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اصل تو لڑائی پھر آخر میں لوگوں کی ہے نا کہ لوگ کیا چاہتے ہیں, وہ آپ دکھا سکتے ہیں جب آپ بڑے جلسے کریں گے اور یہ دکھا پائیں گے کہ کے پی میں کر لیں, وہ تو آسانی سے کیے جا سکتے ہیں. آپ اور جگہ پہ سندھ میں کریں, بلوچستان میں جا کے کر سکتے ہیں. یہ مجھے یہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ اور الٹیمیٹلی آپ یہ جو ایڈمنسٹریشن کی جانب سے جو ایس او پیز آتے ہیں یا این او سی ان کو جاری کی جاتی ہے, جو کنڈیشنالٹیز امپوز کی جاتی ہیں, الٹیمیٹلی آپ 3 گھنٹے, کل کو آدھے گھنٹے کے لیے ان کو ٹائم دیا جائے گا, وہ بھی جو ہے فالو کر لیں گے. ان کو 40 کلومیٹر تو اب ایک ٹرینڈ بن چکا ہے, شہر سے 40 کلومیٹر دور جو ہے ان کو جگہ مختص کی جاتی ہے. پرکاش صاحب آخری سوال مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ یہ حکومت بائی دا وے اکنامک ریوائول اس قسم کی باتیں سن رہے ہیں. آج عرفان صدیقی صاحب کی بات سن رہے تھے تو وہ کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ پہلے سے زیادہ مضبوط تر اب ہو رہی ہے, آئی ایم ایف سے معاملات بھی ٹھیک ہو گئے ہیں, دوست ممالک اب ہماری طرف دیکھ رہے ہیں سرپرائزنگلی. سو واقعی میں ایسا ہی ہے, اکنامک ریوائول ہو رہی ہے, حکومت مضبوط تر ہو گئی ہے, یا پھر ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے؟ اور جس طرح آپ نے کہا کہ اگر میاں صاحب کا اوپوننٹ جو ہے اس وقت اتنا مقبول ترین ہے, سو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جی ہم ملک جو ہے وہ صحیح جا رہا ہے, اور اس کیوس کو کاؤنٹر کیا جائے تاکہ اس بیانیہ سے. دیکھیں دوست ممالک آپ کی طرف کیوں دیکھ رہے ہیں؟ اگر آپ کی معیشت سٹیبل ہو گئی ہے تو اس لیے دیکھ رہے ہوں گے ہمارے پیسے واپس کر دیں. ابھی ہفتہ 10 دن پہلے ہم چین اور سعودی عرب سے پیسے مانگ رہے تھے اور وہ دونوں پیسے دینے سے انکار کر رہے تھے. اتنی مضبوط معیشت ہے آپ کی. سو جو اتنی اچھی اگر ان کی معیشت ہو گئی ہے, جو کہ آئی ہوپ کہ ایک دن ہو جائے, کم از کم ہفتہ پہلے تو نہیں تھی. ہاں یہ ضرور ہے کہ آئی ایم ایف کے آنے کی وجہ سے تھوڑا سانس لیں گے, تھوڑا ریلیف آئے گا کہ چلیں فوری اب کوئی اکنامک پریشر یا ٹینشن نہیں ہے. لیکن کیا ہمارے معاشی مسائل حل ہو گئے؟ فار فرام اٹ. آئی ڈونٹ تھنک کہ ہمارے معاشی مسائل ابھی حل ہوئے ہیں. صرف ہم وقتی تھوڑی سی اسپیس نکلتی ہے عموماً اس طرح کے ٹائم پر, جب آئی ایم ایف آتا ہے آپ کو پتا ہے وہ یہ ٹرانچ آپ کو مل جائے گی, وہ پھر آپ کو کنڈیشنز دیں گے, اگلی ٹرانچ پہ پھر دوبارہ کنڈیشنز کہیں گے پوری کی ہیں یا نہیں کی, بتاؤ بجلی بڑھائی, گیس بڑھائی, فلانی چیز لیوی جس کی کانسیکوینسز ملکی عوام بیئر کر رہی ہوتی ہے. بہت شکریہ کاشف صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہی ہیں خدیجہ شاہ صاحبہ, پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں, سکسیسفل انٹرپرینیور ہیں, رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, اینڈ آلسو پی ٹی آئی از نامنیٹڈ ممبر آف نیشنل اسمبلی آن ریزرو سیٹ, آلدو الیکشن کمیشن آف پاکستان بہرحال یہ پی ٹی آئی کو ریزرو سیٹ دینے کے حق میں نظر نہیں آ رہا, اور جو کچھ الیکشن کمیشن کا سٹانس نظر آ رہا ہے. بٹ خدیجہ شاہ صاحبہ السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو گفتگو کا آغاز کریں گے ایک and we would want you to narrate آپ کا جو پورا ایک ایکسپیرینس رہا. ایک لائف تھی 9 مئی سے پہلے کی, ایک لائف ہے 9 مئی کے بعد کی. آپ ایگزیکٹلی 9 مئی کو تھے اور آپ نے کیا وٹنس کیا اس دن؟ السلام علیکم ملینا, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن دا شو. سو 9 مئی کو میں ایکچولی اپنے کام پہ جا رہی تھی. جب میں نے اپنا ٹویٹر دیکھا تو اس کے اوپر کال پی ٹی آئی آفیشیل پہ دی گئی تھی کہ سارے لوگ پروٹیسٹ کرنے کے لیے گلبرگ لبرٹی مارکیٹ پہنچے. آئی واز ایکچولی میں نے وہ پڑھا اور پھر میں نے جب تھوڑا سا اسکرول کیا سوشل میڈیا, سو آئی سو دیٹ دیر ور ویژولز آف عمران خان ریئلی بروٹلی being sort of assaulted and arrested from the Supreme High Court premises, I believe. اور پھر obviously I made a decision in that very moment کہ مجھے protest میں جانا چاہیے. I've always been an Imran Khan supporter, I've been a PTI supporter, اور میں ساری protest میں جا رہی تھی اور میں جلسے میں بھی جاتی رہی تھی. So میں نے I turned the car around and I went towards گلبرگ. اور جب میں گلبرگ مین بولیوارڈ پہ پہنچی تو میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا کراؤڈ جو تھا وہ اوریگا مارکیٹ کے تھوڑے آگے جمع ہوا تھا. سو آئی ٹولڈ مائی ڈرائیور کہ آپ ادھر ہی گاڑی روک لو کیونکہ آگے بہت رش ہے, اور میں پیدل کراؤڈ کو میں نے آئی جسٹ ہاپڈ آن ٹو دی ادر سائڈ آف دا روڈ اینڈ جوائن دا کراؤڈ. اب وہ کراؤڈ آہستہ آہستہ میں کسی کے ساتھ یہ پلان بنا کے نہیں گئی ہوئی تھی. آئی ہیڈ نو بڈی ود می.
as such. So میں اکیلی تھی, so I just started walking with the crowd. اینڈ وہ جو سارے لوگ تھے وہ انہوں نے چلنا شروع کر دیا, وہ کینٹ کی طرف چلنا شروع ہو گئے, میں بھی ان کے ساتھ چلتی گئی. راستے میں پھر میں نے بہت سے فیملیئر فیسز بھی دیکھے, بہت ایسے لوگ جن کو میں جانتی تھی وہ بھی ادھر تھے. اینڈ وی ور جسٹ اٹ واز اے پیسفل بنچ آف پیپل. کسی کے ہاتھ میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی which would indicate کہ کوئی وائلنس ہونے والی ہے. اور جو باتیں بھی میں لوگوں کی سن رہی تھی اور جو ایک کمیونیکیشن ادھر چل رہی تھی وہ یہی تھی کہ ہم ایک پیسفل پروٹیسٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور ادھر جا کے کیا پتہ ایک کوئی سٹ ان کریں گے یا تھوڑی دیر وہ جو راؤنڈ اباؤٹ ہے ادھر بیٹھ جائیں گے. بٹ آئی واز پریٹی شیور کہ کیونکہ میں خود کینٹ میں رہتی ہوں, سو آئی واز پریٹی شیور کہ جب ہم چیک پوسٹ پہ پہنچیں گے, ادھر ایک ملٹری پولیس کا چیک پوسٹ ہے اور اس کے اوپر only residents of Kant can actually go inside the cantonment. So I was pretty sure کہ ہم ادھر ہی رک جائیں گے اور ادھر لوگ جو بھی احتجاج کرنا چاہیں گے وہ ہوگا. اس کے بعد آپ کو پتا یہ کب چلا کہ آپ کو ان واقعات میں اور یہ جو دہشت گردی کا کیس ہے اس میں بک کر لیا گیا ہے, نامنیٹ کر لیا گیا ہے؟ یہ ایکچولی مجھے جب میں اس کے بعد میں گھر چلی گئی 6 بجے کے قریب, I went home and ادھر تب تک کہ when all this tear gas and all started, میرا گھر قریب ہی تھا تو میں گھر چلی گئی. مجھے تھوڑے دن بعد کئی میسیجز وغیرہ آنے شروع ہوئے کہ آپ کو اٹھا لیا جائے گا, سو آپ ذرا اپنے آپ کو سیف کر لیں. سو آئی مین اٹ واز ویری, تب بھی میرے اوپر کوئی FIR نہیں تھی, میرے اوپر کوئی ایسی چیز نہیں تھی, بٹ جسٹ آؤٹ آف sort of as a precautionary measure I left my home and I took my daughter with me and the two of us, ہم لوگ میری ایک دوست کے گھر میں چلی گئی اس عرصے کے لیے. سو I actually had no clue کہ میرے اوپر کوئی FIR یا کوئی ایسی چیز ہے. بٹ اس کے بعد I was there was a raid at my house at my parents' home in Kant. اور میرے والد کو, میرے بھائی کو اور میرا my husband was also there, ان کو انہوں نے کسٹڈی میں لے لیا. اینڈ اس کے بعد my father and my brother were released, but my husband was not released. And then I started seeing this narrative being built on social media کہ میں کوئی اس پورے 9th May کے پروٹیسٹ کی میں ماسٹر مائنڈ تھی. بالکل جی میں ماسٹر مائنڈ تھی اور میں کوئی PTI لیڈرشپ کی کوئی ایک اہم رکن ہوں, اور یہ سارا ہم نے مل جل کے ایک ماسٹر پلان بنایا تھا عمران خان کے ساتھ, اور ادھر ہم لوگوں کو لے کے گئے تھے یہ سب کچھ کرنے کے لیے. سو I was in a state of shock when I would actually see all of this, کیونکہ میری سمجھ سے باہر تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ نہ تو میں PTI کی ممبر تھی. یہ 9 ماہ نے آپ کو کیسے تبدیل کیا ہے؟ دیکھیں جیل, ایک تو جیل, ایک انسان جو کبھی زندگی میں کسی تھانے میں بھی نہیں گیا, اس کے لیے جیل جانا از اے ویری بگ سائیکولوجیکل بیریئر ٹو کراس. اور obviously کوئی بھی جیل اچھا نہیں ہوتا, جیل ہوتا ہے. اور جو پاکستانی جیلز ہیں انفارچونیٹلی وہ تو ان کی تو بہت کنڈیشنز خراب ہیں, اور the way people are treated over there, it's highly, I think وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہیومن رائٹس کے کافی ہی خلاف ہے ادھر جو ساری کنڈیشنز ہیں. سو پہلے دن تو انہوں نے مجھے ایک تھانے کے اندر رات گزاری لٹن پولیس اسٹیشن میں. ادھر انہوں نے مجھے ادھر جو وہ اسٹریٹ کرمنلز کو لاتے تھے ان کے ساتھ انہوں نے مجھے ایک چھوٹے سے سیل میں ڈال دیا, اور پوری رات میں نے ادھر گزاری. اگلے دن وہ مجھے ATC لے گئے, وہ میرے سر پہ کالا کپڑا ڈال کے. میں نے بہت احتجاج کیا کہ میں کوئی یہ آپ میرے سر سے اتاریں, ایک تو میں ایزمیٹک بھی ہوں, مجھے گھٹن بھی محسوس ہو رہی تھی, لیکن انہوں نے وہ اتارنے نہیں مجھے دیا. انہوں نے کہا کہ یہ آپ ATC میں سارے ٹیررسٹ اسی طرح آتے ہیں. میں نے کہا میں ٹیررسٹ نہیں ہوں, لیکن اینی وے وہ مجھے وہ کالا کپڑا ڈال کے اندر لے گئے. اور اس کے بعد انہوں نے مجھے جوڈیشل کر دیا جج صاحبہ نے, حالانکہ ان کے پاس میرے اس وقت بھی انہوں نے میرے خلاف کوئی کسی قسم کے ثبوت نہیں تھے. ان کے پاس کچھ ایسا نہیں تھا جس کی وجہ سے مجھے جوڈیشل کیا جاتا. ان کو مجھے گھر بھیج دینا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے مجھے جوڈیشل کیا اور مجھے انہوں نے کوٹ لکھپت جیل بھیج دیا. کوٹ لکھپت جیل میں انہوں نے مجھے عام جو قیدی خواتین تھیں ان کی بیرک میں ڈال دیا. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ PTI کی باقی خواتین کدھر ہیں؟ انہوں نے کہا وہ علیحدہ ایک بیرک میں ان کی اپنی بیرک ہے. تو میں نے کہا آپ نے مجھے ان کے ساتھ کیوں نہیں ڈالا؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کے لیے آرڈرز یہی ہیں کہ آپ ادھر رہیں گی. پریس کانفرنس کا یا کسی قسم کا کوئی پریشر؟
Initially to Alina, I think around 1.5 months तक مجھے بس اس بیرک میں رکھا گیا. نہ میرا فیملی کے ساتھ کوئی انٹریکشن تھا کہ میری فیملی they're innocent people, they're law abiding citizens. ہم نے یہ سب کچھ کسی کو بھی نہیں پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہوگا. And especially because you've been giving interviews اور آپ نے یہ بات mention بھی آپ کرتی آئی ہیں کہ you obviously we all know that you're the granddaughter of a former chief of army staff. You come from an influential background, ایک affluent background سے آپ آئے, لیکن despite of all that, it took you 9 months to secure a bail. اتنا عرصہ, اور اس میں ہم نے یہ بھی سنتے ہم آئے کہ امریکہ کی جانب سے بھی بڑا پریشر تھا کہ آپ کو ریلیز کیا جائے. جی, سو آنیسٹلی اسپیکنگ, جب میری فیملی آلسو فیلٹ کہ ٹھیک ہے آپ جیل آپ جاؤ انویسٹیگیشن کے لیے, اور انشاءاللہ کیونکہ آپ کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے, یو ول بی آؤٹ ویری سون. سو میں چلی گئی, میں خود ہی جا کے چل کے CCPO کے دفتر چلی گئی, اور ادھر کافی مجھے روڈ شاک ہی ملا, کیونکہ جس طرح سے انہوں نے میرے ساتھ اس وقت باتیں کی, انہوں نے مجھے واضح ہی کر دیا تھا اس پہلی میٹنگ میں کہ آپ اب لمبا ہی اندر جائیں گی. اور جب میں نے سوال پوچھا کہ میں لمبا اندر کیوں جاؤں گی, تو میرے خلاف تو کوئی ثبوت نہیں ہے, تو انہوں نے کہا بس اب آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ آپ لمبا جائیں گی. سو پہلے تو انہوں نے مجھے کافی آئسولیٹڈ رکھا, میں فیملی وغیرہ سے میں مل نہیں سکتی تھی, میری کوئی چیز نہیں اندر آ سکتی تھی, نہ میرے پاس کوئی میرے سپلائز تھے. ان عام خواتین کے وہ جو کنوکٹڈ کرمنلز کی بیرک میں انہوں نے مجھے رکھا ہوا تھا. بٹ ود اوور ٹائم جب میری انویسٹیگیشنز بھی ہوئیں, اور پھر مجھے یہ انہوں نے انڈیکیٹ کیا کہ آپ نے آپ کا ادھر رہنا بنتا نہیں ہے, آپ اچھے فیملی سے ہیں, آپ یہ کیوں کر رہی ہیں, آپ بتا دیجئے کہ آپ نے عمران خان صاحب نے آپ کو یہ سب کچھ کرنے کے لیے کہا تھا. اور آپ کی وہ تو عام وہ کہتے تھے نا کہ آپ کی ذہن سازی ہوئی ہے. تو میرا یہی جواب تھا کہ میری کوئی ذہن سازی نہیں کر سکتا, میں ایک پڑھی لکھی خاتون ہوں, اور میں کوئی بچی نہیں ہوں کہ کوئی مجھے کچھ بتا دے گا تو میں وہ جا کے کرنا شروع کر دوں گی. خدیجہ, in all this, آپ کی فیملی کی طرف سے کبھی کوئی ایسی بات کہی گئی کہ آپ کنسیڈ کر لیں, آپ چھوڑ دیں, اسٹاپ سپورٹنگ عمران خان؟ دیکھیں, فیملی کا یہ ہے کہ obviously فیملی کی پرائمری کنسرن ہمیشہ آپ کا اپنا فیملی ممبر ہوتا ہے, اینڈ تب تک یہ بات واضح ہو چکی تھی, پریس کانفرنسز ہو چکی تھی, کافی لوگوں نے پارٹی چھوڑ دی ہوئی تھی, ان کے انٹرویوز بھی, تو ایک واضح ہو چکی تھی بات کہ یہ ساری چیزیں بے معنی ہیں. کوئی جو مرضی بھی کہہ دے, یہ سارا کچھ ایک پریشر کے تحت لوگوں سے کلوایا جا رہا ہے. اور آپ کے احساسات یا آپ کی فیلنگز کیا تھی؟ اینڈ اسپیشلی کیونکہ 9 مئی کی جو ویڈیو بھی دیکھی گئی جس میں آپ ڈرائیو کری تھی گاڑی, آپ کی گاڑی کے اوپر اندلیب عباس صاحبہ جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی تھی اس کی چھت پر, وہ بھی باہر آئیں, اور پھر انہوں نے بھی پریس کانفرنس کر کے پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر لی. ہاؤ ڈس اپوائنٹڈ ور یو, اور کیا آپ کا باہر آنے کے بعد ان سے رابطہ ہوا یا کسی بھی PTI ڈیفیکٹر سے رابطہ ہوا؟ نہیں, میرا کسی سے بھی کوئی رابطہ نہیں ہوا, اور آف کورس اٹ واز ویری کلیئر کہ جو لوگ PTI سے علیحدگی اختیار کر رہے ہیں یا جو عمران خان صاحب کے خلاف بیان دے رہے ہیں, ان کے لیے ایک ڈفرینٹ پاتھ وے تھا, اور جو لوگ یہ نہیں کر رہے یا جو لوگ انکار کر رہے ہیں یہ کرنے سے, ان کے لیے ایک ڈفرینٹ کورس آف ایکشن تھا. سو آئی واز ویری کلیئر. this is what I told them as well کہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ میں نے ادھر ہم نے صرف اس دنیا میں یہ وقت نہیں گزارنا, آگے اللہ کے سامنے بھی جانا ہے, اور جھوٹی گواہی میں نہیں دے سکتی, کسی کے خلاف بھی میں جھوٹی گواہی نہیں دے سکتی. اور جب میری کبھی عمران خان صاحب سے یہ کوئی بات ہوئی نہیں ہے, نہ میں پارٹی کی اس طرح سے لیڈرشپ میں ہوں, نہ میں آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ ذہن سازی, یہ سارا منصوبہ بنایا, میری نالج میں ایسی کوئی بات نہیں, کیونکہ میں ادھر تھی. اٹ واز اے اسپونٹینیس پروٹیسٹ, ادھر لوگ اسپونٹینیسلی پہنچے تھے, اور وہ میرے ساتھ جو لوگ تھے وہ سارے پیسفل تھے, ہم سارے پیسفل تھے. سو میں اس بات کی گواہی قطعی نہیں دے سکتی کہ کسی نے یہ منصوبہ بنایا یا کسی نے میری ذہن سازی کی یا پھر میں نے کسی کے کہنے پہ یہ سب کچھ. And perhaps you also stood firm in your stance. 9 ماہ جیل میں اب گزارنے کے بعد خدیجہ صاحبہ, عوام بھی جاننا چاہے گی کہ اب آپ نے سبق سیکھ لیا ہے, یا
آپ اور یا جو اب احتجاج ہو رہے ہیں، لیٹس سے پرسوں کی کال دے رکھی ہے عمران خان صاحب نے، اب وہ کہہ رہے ہیں جلد سے نہیں بھرپور احتجاج ہوگا، سو ان احتجاج میں آپ کو دیکھیں گے عوام؟ دیکھیں میرا اسٹانس بہت کلیئر ہے. میں پاکستان کی آئی ایم اے سٹیزن آف اے ڈیموکریٹک کنٹری، رائٹ؟ اینڈ جو میرے ملک کا آئین ہے وہ مجھے اپنے آرٹیکل 16 میں اجازت دیتا ہے کہ میں پروٹیسٹ بھی کر سکتی ہوں اور میں جلسے میں بھی جا سکتی ہوں، اور آرٹیکل 17 مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں اپنا اظہار خیال کر سکتی ہوں. تو یہ میرے رائٹس ہیں، یہ میرے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، گرانٹیڈ ٹو می بائی دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اور کانسٹیٹیوشن یہ اس ملک کا آئین ہے، اور میں جب اس کی خلاف ورزی نہیں کر رہی تو مجھے پرسیکیوٹ کرنا یا میرے پیچھے آنا یا میرے اوپر FIR کرنا یا مجھے جیل میں ڈالنا، یہ سب کچھ غیر آئینی ہو جاتا ہے. تو میں بٹ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے پچھلے 1.5-2 سال میں، اور اب تو حالات یہ نظر آ رہے ہیں کہ یہی رائٹ جو آپ مینشن بھی کر رہی ہیں، آئین پاکستان جو گارنٹی کرتا ہے آپ کو، اس کو ایکسرسائز کرنے کے لیے آپ کو NOCs بھی ساتھ دیے جا رہی ہیں آپ کی پارٹی کو کہ ان کو کمپلائی آپ نے ضرور کرنا ہے، بٹ پروٹیسٹ میں آپ کو دیکھا جائے گا؟ جی میں ضرور جاؤں گی، اور ایز آئی سیڈ اٹ از مائی رائٹ. میں آپ کو کوالیفائی کروں گی کہ میں 9 مئی کو بھی پرامن تھی، اور میں آگے بھی ہمیشہ پرامن رہوں گی. رائٹ خدیجہ صاحبہ، میں کسی قسم کی وقت کی کمی ہے، میں چاہ رہی ہوں کہ آپ اس پہ بھی ضرور ناظرین کو بتا دیجئے کہ مریم نواز صاحبہ سے آپ ایک پرسنل لیول پہ ایک اچھی ریلیشن شیئر کرتی تھی، انہوں نے بارہا سوشل میڈیا کے تھرو بھی آپ کے، اور کیونکہ آپ ایک سکسیسفل برانڈ رن کرتی ہیں تو آپ کے برانڈ کو بڑی شاؤٹ آؤٹس بھی دیے، آپ کی تعریف بھی کی، آپ کے برانڈ کے وہ کپڑے بھی پہنتی تھی. اس پورے عرصے میں آپ نے دیکھا کہ ان کی حکومت بھی آ گئی، ڈڈ شی ایور ریچ آؤٹ ٹو یو، اور ڈڈ یو ایور ٹرائی ٹو ریچ آؤٹ ٹو ہر؟ نہیں جی، میرا ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں. آپ انتشاری ہیں، دہشت گرد ہیں، اس قسم کے معاملات کو دیکھتے ہوئے ڈو یو فیل ڈس اپوائنٹڈ کہ آپ کا ایک اچھا تعلق ان سے رہا؟ جی I mean obviously I feel very disappointed, but کسی کے کچھ کہنے سے اگر وہ کہہ دیں کہ میں دہشت گرد ہوں تو ان کو ثبوت دینے پڑیں گے کہ میں دہشت گرد ہوں. آج دن تک ان کی حکومت ایک ثبوت نہ دے پائی میرے خلاف. میری کوئی تصویر دکھا دیں دہشت گردی کرتے ہوئے، میری کوئی ویڈیو دکھا دیں دہشت گردی کرتے ہوئے، اس طرح کا کبھی کوئی ثبوت سامنے ہی نہیں آیا. تو بس کہہ دینا کہ کوئی دہشت گرد ہے، جو کہ یہ پوری جماعت، ایک پوری عمران خان کی جماعت کو یہ کہتے رہے کہ یہ سارے دہشت گرد ہیں، تو آپ کے کہنے سے ہم دہشت گرد بن نہیں جاتے، اور دس از ہائیلی ارسپانسبل. اور آپ ایک پالیٹکس کی بہت بری آپ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں. رائٹ خدیجہ صاحبہ، لاسٹ میں ریزرو سیٹ، چونکہ آپ PTI کی نامنیٹڈ MNA ہیں، لیکن الیکشن کمیشن جو ہے وہ الگ بات ہے کہ ابھی تک آپ کی جماعت کو مخصوص نشستیں نہیں دے رہا. کتنا مایوس کن اس وقت آپ کو ایک رول نظر آ رہا ہے کمیشن کا بھی، اور جو ڈیٹیلڈ ورڈکٹ آئی تھی اس میں تو کلیئرلی یہ کہا گیا ہے کہ آپ لوگ کو یہ ریزرو سیٹس مل جانی چاہیے؟ دیکھیے الیکشن کمیشن پاکستان کو تو سپریم کورٹ کی جو ڈیٹیلڈ ججمنٹ آئی ہے، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ آپ نے اپنی رولز اینڈ رسپانسبلٹی فلفل نہیں کی. انہوں نے کہا ہے کہ ECP از اے گارنٹور انسٹیٹیوشن، ان کا کام بنتا تھا کہ وہ ایک صاف اور شفاف الیکشن کرائیں، اور انہوں نے ہر پوائنٹ پہ اس کی خلاف ورزی کی ہے. وہ دا ججمنٹ سیز کہ ECP نے ایسا رول ادا کیا ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ وہ خود ایک پارٹی ہیں اس ڈسپیوٹ میں، حالانکہ جبکہ ان کا رول تھا جسٹ ایز they had a management role. They can't become a party to this. So ان کو تو چاہیے کہ اب وہ آئی تھنک کہ ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ آپ اپنی رسپانسبلٹی فلفل نہیں کر سکے. لیکن ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ ادھر مزید وضاحت مانگ لی ہے سپریم کورٹ سے کہ یا تو یہ بتایا جائے کہ پارلیمنٹ کی لیجسلیشن کو فالو کیا جائے یا پھر سپریم کورٹ کا آرڈر فالو کیا جائے. دیکھیں 189 آپ کا آرٹیکل 189 کلیئرلی اسٹیٹ کرتا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے وہ ہمارے ملک میں دیٹ از گوئنگ ٹو بی وہ ہائیسٹ لیول کا آرڈر ہے. کانسٹیٹیوشن کو اور آئین کو ڈسائفر کرنے والا ہی سپریم کورٹ ہے، اور کوئی اور ادارہ اس کے اوپر نہیں ہے. کوئی ادارہ سپریم کورٹ کے آرڈر کو ڈیفائن نہیں کر سکتا. رائٹ، اور اپ فرنٹ ہمیں بہرحال ڈیفائنس نظر آ رہی ہے، بڑا بلیٹنٹ ڈیفائنس نظر آ رہی ہے. بٹ تھینک یو سو مچ خدیجہ شاہ صاحبہ، تھینک یو فار جوائننگ اس. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.